नई अबूरी हुकूमत के हवाले से हम बात करेंगे। सीनियर तज्जियाकार औरिया मकबूल जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया औरिया साहब आपके वक्त का। नई हुकूमत का अबूरी हुकूमत का ऐलान हुआ है, किस तरह देख रहे हैं इन तकर्रियों को आप? देखिए, एक तो ये है कि जो पिछली वजारत थी तालिबान की 1996 में, उसमें एक तो मुल्ला मोहम्मद उमर जो थे वो अमीरुल मोमिनीन थे। उसके बाद जो दूसरा बड़ा ओहदा था वो मुल्ला हसन अख्तर साहब का था, वो रईसुल वजारत थे। यानी तमाम जैसे वजीर आजम होते हैं, ये उस जमाने के वजीर आजम थे, अभी भी सरबराह वही बनाए, उन्हीं को बनाया गया है, किसी और को नहीं बनाया गया। और दूसरी बात यह है कि मुल्ला मोहम्मद उमर के जो साहबजादे हैं मुल्ला याकूब साहब, उनको वजारत दफा दे दी गई है। और दूसरी बड़ी मुल्ला उमर साहब के साथ इस वक्त 1994 में बनी है तहरीक, तो दूसरे नंबर पे जो मुल्ला उमर के थे वो जलालुद्दीन हक्कानी थे। तो उनके जो बेटे हैं सबसे बड़े, जिनके 4 बेटे शहीद हुए हैं, उनके भाई शहीद हुए हैं, उनको उन्होंने वजारत दे दी है उसकी अपना मौलाना सराजुद्दीन हक्कानी को। तो ये बुनियादी तौर पर अभी तक जो अहम तरीन होते हैं ये वही हैं जो कि 1996 में अफगान तालिबान की हुकूमत थी, तो वो लोग जो सरबराह थे। तो ये इंटरिम गवर्नमेंट इसलिए बनाई गई है कि कुछ अर्से के बाद ये मुज़ाकरात करने के बाद ये मुकम्मल तौर पे जो हुकूमत है उसको वो लेके आए। तो अभी औरिया साहब, जो अभी कायम मुकाम एक अबूरी हुकूमत जो बनाई गई है, अब नई हुकूमत जो एक बाकायदा तौर पे हुकूमत बनाई जाएगी, उसमें कितना वक्त लग सकता है तालिबान को? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि अब मुकम्मल तो कंट्रोल अफगानिस्तान पे हो गया है, लेकिन अभी भी उस तरह जो एक कंट्रोल हुकूमत का हाथ में वो नहीं लग रहा है इनके। देखिए, अफगानिस्तान के बारे में किसी किस्म का कोई तबसरा करना इतना आसान नहीं है। अब अमेरिका का मुकम्मल कंट्रोल था। अशरफ गनी की हुकूमत जो दूसरी दफा इंतखाबात हुए थे, 9 महीने जो थी वो हुकूमत नहीं बन सकी थी, और 9 महीने इंतजार किया गया था, क्योंकि वहां पर हालात इस तरह के हैं, ट्राइबल सोसाइटी इस तरह की है कि उनको लोगों को कायल करना इतना आसान नहीं होता। लेकिन जहां तक एडमिनिस्ट्रेशन का तल्लक है, लोकल ग्रास रूट लेवल एडमिनिस्ट्रेशन, वो सारी की सारी उन्होंने बना दी है। मतलब तमाम पुलिस जो जिलों के सरबराह हैं वो तालिबान ने लगा दिए हैं, तमाम पुलिस के सरबराह हैं वो लगा दिए हैं, तमाम गवर्नर हैं वो जो लगा दिए हैं। अब सिर्फ तुझे ऊपर के लेवल पे वजारतें रह गई हैं। वजारतों का ताल्लुक जो है वो बुनियादी तौर पर आम आदमी का साथ नहीं होता, वो एक किस्म की से कहते हैं कि एक आलमी सतह पे एक शो पे चीज होते हैं, और वो उसी हिसाब से बाकी पॉलिसी मेकिंग होती है, वो पॉलिसी मेकिंग उनकी शूरा जो है वो करते रहते हैं। अच्छा, और ये साहब, जिस तरह तालिबान की जानिब से ऐलान किया जा रहा था कि जो गुज़श्ता हुकूमतें हैं उनके भी लोगों को साथ लेकर चलेंगे, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ लग नहीं रहा, तो क्या अभी ये सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की जा रही है कि पहले इस तरह हुकूमत चला के देख ली जाए, फिर उसके बाद बाकायदा ऐलान किया जाए? नहीं, तालिबान ने तो बकायदा इनकार किया था कि 20 साल जो कोई शख्स भी गुज़श्ता अमेरिका के साथ हुकूमत में शामिल रहा है, हम उसको अपनी हुकूमत में शामिल नहीं करेंगे। वो कोई और हो सकता है, उनका नुमाइंदा हो सकता है, ताजिकों का नुमाइंदा हो सकता है, उस वक्त का नुमाइंदा हो सकता है, हजारों का नुमाइंदा हो सकता है, बदख्शानियों का नुमाइंदा हो सकता है। ये 4 बुनियादी तौर पर कौमें हैं जो पश्तूनों के अलावा है। वरना हम उन लोगों को मतलब कहते हैं कि हमने वही लोग जो कि पहले हुकूमतों में शामिल थे उन्हीं को शामिल कर लिया गया, तो फिर हम 20 साल हमारे लड़ने की क्या हैसियत रह जाती है। ये इसी बात पे बात फंसी हुई थी, और इसी बात पे अभी तक बात आगे चल रही है कि तालिबान ये कहते हैं कि जो लोग 20 साल शामिल रहे हैं हुकूमतों के अंदर, उनको हम शामिल नहीं करेंगे उसके अंदर। अच्छा, तो जैसे कि तालिबान की जानिब से ऐलान किया जा रहा था कि ख़वातीन को भी हुकूक दिए जाएंगे, तमाम लोगों को उनके हुकूक दिए जाएंगे, अभी जो तकर्रियाँ हुई हैं ऐसा लग रहा है कि जो नया निज़ाम है हुकूमत का वो लेकर चलेंगे तालिबान, क्योंकि तमाम वज़रा का ऐलान तो कर दिया है उन्होंने। नहीं, तमाम वज़रा का तो ऐलान तो कर दिया, तो ख़वातीन का तो उन्होंने स्कूल सारे खोल दिए, कॉलेज सारे खोल दिए। सिर्फ ये है कि वो जो एक खास माहौल जो था, वो कहते हैं कि अगर उसी माहौल के अंदर हमने रखना है इस मुआशरे को, तो फिर हमें 20 साल लड़ने की क्या जरूरत थी। अगर देखें, उनका सारा मसला है, वो कहते हैं खातून बेशक 20 साल तक पढ़ती रहे, मास्टर्स डिग्री हासिल करे, मेडिकल कॉलेज में जाए, बाकी चीजें चाहे, लेकिन वो हम मखलूत तालीम के कायल नहीं है। और वो मखलूत तालीम कहते हैं हर तरह की तालीम हासिल करे, लेकिन मखलूत माशरे के कायल नहीं, जिसके लिए हमने कुर्बानियां दी हैं। तो उन्होंने अभी भी यही पिछले दिनों जो मीटिंग हुई है वज़ारत तालीम की, वो यही हुई थी कि किस तरह अलग-अलग कैंपस में बन सकते हैं, और उसी के ऊपर उनकी गुफ्तगू शुरू हुई। अच्छा, और ये सब तालिबान की सिफारती मामलात को आप किस तरह देख रहे हैं कि किस तरह आप ये सिफारती सतह पर डील करेंगे? लेकिन आज रूस ने तो ऐलान कर दिया उनकी हमायत का। आज सुबह ही वज़ारत खारजा जो रूस का स्टेटमेंट यही था कि हम तालिबान की हुकूमत को देखेंगे, और तालिबान को उनके इर्द गिर्द के जितने भी लोग हैं, मतलब ईरान है, उज़्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान है, चाइना है, रूस है, इन्होंने तो उनको तस्लीम कर लिया है। लेकिन अब ये समझते हैं कि वो 48 मुल्क
کہ جو طالبان سے شکست کھا کے گئے ہیں ان کے بارے میں آپ کہیں کہ وہ سفارتی تعلقات امریکہ جو ہے جو کہ وہاں سے شکست کھا کے نکلا ہے، برطانیہ جو وہاں سے شکست کھا کے نکلا ہے، روس جو وہاں سے فرانس جو وہاں سے شکست کھا کے نکلا ہے، اس آسٹریلیا جو اس کی فوجیں جو ہیں 2013 میں بھاگ گئی تھی، کینیڈا جس کی فوجیں جو ہیں وہ 2011 میں بھاگ گئی تھی، اگر آپ ان کو سمجھتے ہیں کہ وہ سفارتی تعلقات ان کے تو وہ تو کشیدہ رہیں گے۔ ظاہر بات ہے جن لوگوں نے 3000 ارب ڈالر اپنا خرچ کیا اور اس کے باوجود بھی ذلت اٹھائی، وہ کیسے سفارتی تعلقات ایسے رکھ سکتے ہیں ہم کے ساتھ؟ اچھا، اور یہ صاحب اب جبکہ طالبان کی عبوری حکومت کا باقاعدہ اعلان ہو گیا ہے تو جو اس وقت افغانستان کے پڑوسی ممالک ہیں جن میں پاکستان بھی ہے، ایران بھی ہے، دیگر ممالک بھی شامل ہیں، ان کا اس وقت کیا رول آپ کے خیال میں بنتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ کچھ ایک دو دن دیکھنا پڑے گا کون کون سی حکومتیں جو ہیں، ابھی میرے خیال عبوری حکومت ہے، مکمل حکومت تھوڑی دیر کے بعد شاید اس ہفتے کے رستے کے اندر آ جائے گی۔ یہ عبوری حکومت انتہارا میں سے دی ہے کہ اگلی حکومت ہے تاکہ اس کو یہ اناؤنس کر سکے، اور میرا خیال یہ ہے کہ کچھ ملک تو فوری طور پہ اس کو تسلیم کر لیں گے، جن میں سے ایک ایران ہے اور ایک جو ہے وہ روس ہے، یہ تو شاید کل ایک دو دن میں تسلیم کر لیں۔ باقی ملک آہستہ آہستہ روس کے زیر اثر جو ممالک ہیں جن میں تاجکستان اور ازبکستان ہے وہ قبول کر لیں گے، اور پھر چین اور پاکستان رہ دیں گے، اور پھر اس کے بعد عالمی باقی ملک ہیں وہ دیکھیں کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اچھا، اور یہ صاحب اب تاثر تو یہ ہے نا پوری دنیا میں کہ طالبان کے پاس اس وقت وسائل نہیں ہیں، اور عالمی بینک کی جانب سے بھی جو امداد تھی وہ روک دی گئی ہے، جو ان کا جو عالمی بینک میں جو خزانہ تھا وہ بھی روک دیا گیا ہے۔ اب کس طرح طالبان اس حکومت کو چلائیں گے؟ وزارتوں کا تو اعلان ہو گیا، لیکن حکومت چلانے کے لیے وسائل چاہیے، پیسے چاہیے، کس طرح اب یہ حکومت کو چلائیں گے؟ دیکھیں، حکومت چلانے کے لیے ایک بہت بڑی غلط فہمی دنیا میں ڈالی گئی ہے کہ جب تک ورلڈ بینک جو ہے وہ پیسے نہیں دے گا تو لوگ بھوک سے مر جائیں گے۔ ورلڈ بینک لوگ ڈالر نہیں کھایا کرتے، لوگ اپنی فصل خود اگاتے ہیں وہی کھاتے ہیں۔ دو طرح کی معیشتیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے سیلف سسٹینیبل معیشت۔ افغانستان کی 95% آبادی وہ ہے جو صرف دکان سے جا کے نمک خریدتی ہے، باقی اپنی گندم خود اگاتی ہے، اپنی چاول خود اگاتی ہے، اپنا پھل خود اگاتی ہے، اپنے دودھ خود لیتی ہے، اپنا گوشت جو ہے ان کے بکریاں جو ہیں وہ ان کی ریوڑ ہے، سارا کچھ 95% آبادی۔ 11 ان کے بڑے شہر ہیں جو کہ 5% علاقوں میں رہتے ہیں، ان علاقوں کے اندر بھی ان کی تھوڑی بہت جو مائنس ہیں اس وقت تقریباً ان کا جو 75% مائنس ہیں اس کی چیزیں جو ہیں باہر سمگل ہوتی ہیں، مطلب ان کے تمام تر جو پریشس سٹونز ہیں وہ سمگل ہو رہے ہیں، ان کی جو اپنا ماربل ہے وہ ہے، گرنائٹ ہے وہ سمگل ہو رہا ہے، جہاں تک کہ لیتھیم تک ان کی سمگل ہو رہی ہے جس سے ان کو آمدنی ملتی ہے۔ تو انہوں نے 1996 سے لے کے 2001 تک بغیر کسی مدد کے وہ ملک چلایا ہے، ایک بات تو یہ ہے۔ تو ملک کے جو ورلڈ بینک کا پیسہ ہے یہ تو 9 ارب ڈالر ہے، ایران کا 37 ارب ڈالر اس کا اپنا پیسہ جو ہے یہ 1979 میں روکے رکھا تھا، اور یہ کھلا تھا 2010 کے اندر۔ 40 سال ایران اس کے پیسے کے بغیر بہت اچھی طریقے سے عزت سے زندگی گزارتا رہا ہے۔ صحیح۔ تو آپ کے خیال میں اب طالبان کے لیے سب سے بڑے چیلنجز کیا ہوں گے؟ کیونکہ وسائل کی بھی کمی ہے، جو کچھ ہمسایہ ممالک ہیں ان کی جانب سے بھی تسلیم کرنے میں کچھ ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، کئی معاملات ہیں جنہیں ابھی طالبان نے دیکھنا ہے، مشکلات کا شکار تو ہوں گے۔ دیکھیں، مشکلات انٹرنیشنل لیول پہ تھوڑی بہت ہوتی ہیں، مجھے تو انٹرنل لیول پہ تو کوئی مشکلات نہیں لگتی۔ آج دیکھیں، آج اس وقت لا اینڈ آرڈر کا جو ان کا چارٹ دیکھ لیں، گزشتہ تقریباً جو 1 مہینے کی ان کی حکومت ہے، میرا خیال ہے اس وجہ سے کسی بھی ملک سے بہتر ہے۔ کرائم کے لیول کا چند ایک تو ہڑتالیں جو ہیں وہ جلوس ہے، ایک تو اس قابل کے ٹھیک ہے، وہ امن کی صورتحال، ان کے امن و امان کی صورتحال تو یہ ہے۔ اس کے بعد اکنامک صورتحال جو ہے، ان کے تمام بازار چل رہے ہیں، ان کی تمام منڈیاں چل رہی ہیں۔ باقی عالمی سطح پہ تو کوریا کو ساتھ کوئی ملک جو ہے وہ نہیں چلنے کو تیار ہوتا، اس کے ساتھ لوگوں نے اپنا تعلقات ختم کیے۔ 1949 میں چین آزاد ہوا تھا، 1949 میں، اور 1973 تک چین کو دنیا نے تسلیم نہیں کیا تھا۔ اقوام متحدہ میں چین کی سیٹ نہیں تھی، اس کی جگہ تائیوان ہوتا تھا۔ آپ اندازہ رکھیں کہ چین جو ہے اتنے جو ہے 55 سال جو ہے بغیر کسی دنیا کی مدد کے چلا، اور موجود تنگ تھا اس کا سربراہ ہوتا تھا، اور چین چلتا رہا۔ دنیا میں چین کی اکانومی بھی چلتی رہی، سب کچھ چلتا رہا۔ دنیا کی مدد ہم نے ایک ہوا بنا رکھا ہوا ہے کہ جیسے دنیا جب ہوگی تو کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا، اور یہ صاحب طالبان نے اب چائنا سے مدد مانگی ہے اپنی حکومت کو ایک اپنے پورے سسٹم کو اسٹیبلش کرنے کے لیے، اور ساتھ کچھ دیگر ہمسایہ ممالک سے بھی کہا ہے کہ ان کی مدد کی جائے۔ اب آپ بھارت کی یہاں پہ کردار کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ جب طالبان کابل تک پہنچے تھے تو بھارت سب سے پہلے بھاگنے والوں میں شامل تھا، اب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں بھارت کا کیا کردار ہوگا اس خطے میں؟ دیکھیں، بھارت وہ واحد ملک ہے امریکہ کے بعد جس کا افغانستان میں شاید کوئی بھی کردار نہ ہو۔
उसकी वजह यह है कि अमेरिका का सबसे बड़ा दोस्त जो था वो भारत था। अमेरिका के बाद अगर किसी मुल्क ने अफगानिस्तान के अंदर पैसे लगाए हैं तो वो भारत है। यानी सलमा डैम जो है वो भारत ने बना के दिया, उनकी पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग है वो भारत ने बना के दी। अच्छा, उसके अलावा भी आप बताएं, देखें कि 1995 के अंदर अहमद शाह मसूद को जिस बंदे ने, जिस मुल्क ने असला दिया, पैसे दिए, उसके लिए अस्पताल बना के दिया, वो भारत था। तो भारत जो है उसके साथ अफगानिस्तान के तालिबान की जो है वो तो उसकी बहुत पुरानी चली जा रही है। तो मेरा ख्याल है कि भारत जो है आखिरी मुल्क होगा कि जो तालिबान जिसको अपने मुल्क में आने देंगे। सही। अच्छा, और जैसे कि सरबराह जो इस्लामी हुकूमत का उन्होंने मोहम्मद अहसन अखून को बनाया है, किस तरह आप देख रहे हैं उनकी गुज़श्ता तालिबान की हुकूमत में क्या काम रहे हैं? देखिए, मोहम्मद अहसन अखून जो हैं ये उनके बहुत अहम तरीन जिम्मेदारों में से हैं और जो मुल्ला मोहम्मद उमर के बड़े करीबी साथियों में रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि पिछली दफा जब मुल्ला मोहम्मद उमर जो थे वो कंधार में होते थे, वो काबुल में नहीं होते थे, तो ये रईसुल वजारत होते थे। यानी पूरी, जैसे हम वज़ीर आज़म कहते हैं, तो ये बुनियादी तौर पर अफगानिस्तान के वज़ीर आज़म होते थे 1996 से लेके 2001 तक। और ये बड़े अहम तरीन रहनुमाओं में से एक हैं मुल्ला मोहम्मद अहसन अखून। मेरा ख्याल ये है कि इंटरिम गवर्नमेंट की बेसिक मकसद सिर्फ एक है कि बड़ी आने वाली हुकूमत को कायम किया जाए। जिस तरह आपके इंटरिम गवर्नमेंट होती है तो आप उसको ये नहीं कहते कि उसने आइंदा क्या करना है, उनका एक ही मकसद है इसके लिए बनाया गया कि आइंदा बड़ी हुकूमत को कायम किया जाए। ये देखना चाहिए कि क्या वो बड़ी हुकूमत कायम कर सकेंगे या नहीं, ये अहम चीज है। सही। अच्छा, और ये साहब, जैसे कि अभी हमने बात भी की थी कि तालिबान को जो वसाइल हैं उसके मामले में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, तो अब क्या वर्ल्ड बैंक से बात की जा सकती है तालिबान की जानिब से? क्योंकि अभी तो तमाम जानिब से कहा जा रहा है कि अभी देखेंगे कि तालिबान अपनी बात पे पूरे उतरते हैं या नहीं उतरते, तो क्या वर्ल्ड बैंक तालिबान को उस तरह इमदाद देगा जिस तरह पहली हुकूमत में दी जा रही थी? देखिए, वर्ल्ड बैंक सिर्फ अमेरिका की हुकूमत को देता था। उससे पहले कभी ना तालिबान के जमाने में कभी वर्ल्ड बैंक ने इमदाद दी है, ना उससे पहले कभी जब रूस की हुकूमत होती थी उस वक्त कभी मुलाकात इमदाद दी है। वर्ल्ड बैंक ने ना करजई उसको जो था अपना तराकई की हुकूमत में इमदाद दी, ना नजीबुल्लाह की हुकूमत में इमदाद दी, ना उससे पहले ज़ाहिर शाह की हुकूमत में इमदाद दी। अफगानिस्तान वो दुनिया का वाहिद मुल्क था और अब भी है जिसके ऊपर 1 रुपए का कर्जा नहीं है। अफगानिस्तान के किसी बंदे ने अपना कर्जा अदा नहीं करना। अभी भी अमेरिका ने जब हुकूमत वहां की तो उन्होंने अपने पैसे लगाए ताकि हम यहाँ पर अपनी गुडविल क्रिएट कर सकें। उन्होंने भी इस मुल्क पे कर्जा नहीं इकट्ठा किया। तो अफगानिस्तान में हमें इंटरनेशनल लेवल पे हमें मसला तब होता है जब हमने किसी कर्ज अदा करना हो। तो अफगानिस्तान में किसी भी बंदे ने कोई कर्ज अदा नहीं करना, इसलिए वो कर्ज दें या ना उन्हें कर्ज की जरूरत है, ना उन्होंने कर्ज किसी का अदा करना है। वर्ल्ड बैंक वाले खुद आपको ये बताइए, अब तक तालिबान ने कहा कि हम जाके वर्ल्ड बैंक से कहेंगे इमदाद दो, कभी किसी और से कहा। जर्मनी ने खुद का इमदाद देना चाहते हैं, हम उनकी इमदाद नहीं रोकना चाहते, हम अपने एजेंडे के अंदर। खुद अमेरिका ने कहा कि 2024 तक हमारी बजट में जो पैसे रखे हुए हैं हम अफगान हुकूमत को देना चाहते हैं। क्या इधर से एक्सेप्ट करने की जरूरत कोई बयान आया? क्या ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने भी कहा कि हम अमेरिका के उन पैसों को 2026 तक जो है वो एक्सेप्ट करते हैं? नहीं आया। वो बुनियादी तौर पर अगर इमदाद लेंगे भी तो अपनी शराइत पर लेंगे। ठीक है, मतलब अगर इमदाद लेंगे तो अपनी शराइत पे लेंगे। और ये साहब आप साथ रहिएगा, मुश्ताक यूसुफजई साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी हम इस बारे में बात करेंगे। और ये सब आपसे ही इस जानिब में आना चाह रही थी कि अभी जो तकर्रुरियाँ हुई हैं, मौलवी मोहम्मद याकूब मुजाहिद जो हैं वज़ीर दिफा हैं, असदुद्दीन हक्कानी कायम मुकाम वज़ीर दाखिला हैं, इन तमाम तकर्रुरियों को आप किस तरह देख रहे हैं? और ये सब आपसे सवाल। जी आपसे सवाल। जी मैंने तो बड़ी तफसील से बता दिया कि मौलाना जो हम साहब हैं ये बड़े पुराने हैं और उस जमाने से 1996 के जमाने से तालिबान के रईसुल वजारत रहे हैं और मुल्ला मोहम्मद उमर के बड़े करीबी साथियों में से रहे हैं और बहुत अहम लोगों में से हैं। उनकी शूरा के बड़े अहम तरीन अरकान में से हैं। और दूसरी बात यह है कि उनके यहाँ मौलाना चंद ही एक लोग हैं कि जिनको मजहबी लेवल पे बहुत अहम समझ जाता है। मौलाना याकूब साहब हैं, ये मौलाना मोहम्मद उमर जो थे उनके साहबजादों में से है। और सराजुद्दीन नक्कानी साहब हैं, जलालुद्दीन नक्कानी जो हैं उनके लोग हैं। तो ये बुनियादी तौर पर उनकी कोर कैबिनेट जो हमेशा से रही है वो कोर कैबिनेट है। अच्छा, इस हवाले से एक सवाल ये भी है कि क्या अब एक नया ब्लॉक तश्कील पाने जा रहा है इस खित्ते में, क्योंकि रशिया की जानिब से भी तस्लीम करने की बात की गई, पाकिस्तान की हुकूमत भी यही कह रहे हैं कि अभी देखेंगे उनको फिर तस्लीम करेंगे, चाइना भी उनको तस्लीम करने की बात कर रहा है। तो आपको क्या लग रहा है कि अमरीका और इंडिया क्या वो एक अलग ब्लॉक बनाएंगे और ये कोई अलग ब्लॉक बनेगा इस खित्ते में? देखिए, अमेरिका, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया और जापान, उनका तो एक ब्लॉक बन चुका है जिसको क्वाड कहते हैं।
اور وہ بلاک جو ہے وہ بہت اہم ترین بلاک ہے اور اس بلاک کو ملا رکھنا چاہتا ہے. آج سے جب ابھی امریکہ یہاں سے نہیں گیا تھا، جو بائیڈن سے پہلے ہی ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ امریکہ نے دے دیا تھا کہ اب ہمارا میدان جو ہے وہ واقعہ سے ولنگٹن تک ہوگا، یعنی اب پاکستان میدان جنگ سے خارج ہو چکا ہوا ہے. تو امریکہ اب جو جنگ لڑے گا وہ واقعہ سے ولنگٹن سے لڑے گا، جس میں انڈیا شامل ہے، جس میں ملیشیا شامل ہے، جس میں انڈونیشیا شامل ہے، جس میں چین کے خلاف کنٹینمنٹ آف چائنا کا محاذ ہے وہ کھل رہا ہے. اب اس کنٹینمنٹ آف چائنا کے محاذ کو کھولنے کے بعد آپ خود سوچیں کہ کیا ہو سکتا ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان، افغانستان، ایران اور چائنا، اور یہ ایک بہت بڑا محاذ جو ہے مکمل طور پہ بنے گا ان چاروں کا. اور اس کے بارے میں بات بھی چل رہی ہے کہ چار جو ہیں اب کون سے بنیں گے، چین، پاکستان، ایران اور افغانستان. یہ ان کے بارے میں یہ چار کا محاذ آئے گا، جس میں روس کو بھی بعد میں شامل کیا جا سکتا ہے. کیونکہ روس کے بارے میں بھی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ روس طور پر اپنا وہ پرانا بدلہ جو ہے وہ لینے کے لیے آ رہا تھا. صحیح. اور یہ صاحب اب ساتھ رہے گا، مشتاق یوسف زئی صاحب نے جوائن کیا ہے، ان سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے. مشتاق یوسف زئی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اب طالبان کی نئی عبوری حکومت کا قیام کا اعلان ہو گیا ہے، کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس حکومت کو؟ مشتاق یوسف زئی صاحب سے ہمارا رابطہ پھر سے منقطع ہوا ہے، اور اوریہ صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں کہ اب جو نئے بلاک بننے جا رہے ہیں وہ کس طرح اب آگے چل کے کام کریں گے. اوریہ صاحب آپ سے ہی دوبارہ سے میں گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھانا چاہوں گی. اب آپ بلاک کی بات کر رہے ہیں، کیا امریکہ اور انڈیا یا کوئی دیگر ممالک مل کے اس بلاک کے خلاف، جو کہ اب یہ پاکستان یا افغانستان یا چائنا ہے، ان کے خلاف کوئی کارروائی آگے کرنے کا ارادہ آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کچھ کریں گے؟ دیکھیے، چائنا اور انڈیا کی تو ایک چھوٹی سی جھڑپ آلریڈی ہو چکی ہوئی ہے پیونگ گانگ جو ان کی جو لیک ہے اس کے اوپر. اور یہ پہلے کبھی انڈیا نے یہ سوچا نہیں تھا کہ یہ محاذ بھی ان کو کھولنا پڑے گا. اور ایک بہت بڑی جو ہے کانفرنس ہوئی تھی جو بائیڈن کے آتے ہی، جس کو کہتے ہیں رسک مینجمنٹ کانفرنس. اس میں انہوں نے دیکھا تھا کہ اگر ہم انڈیا کے اندر پورا اس کو سپورٹ کریں تو ہم کتنا زیادہ اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کی پوری جو جنگ ہے اس کا ہم نے خرچہ ہم نے اٹھایا. امریکہ نے یہ کہا تھا تو انڈیا اور چائنا کی جو جنگ ہے، حالانکہ انڈیا کی اتنی بڑی اکانومی ہے، اس کا بھی خرچہ جو ہے امریکہ نے اٹھایا تھا تاکہ کنٹینمنٹ آف چائنا کی صورتحال ہو. تو ایک تو وہ صورتحال ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ انڈیا اور پاکستان کا محاذ جو ہے وہ کھولیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ کیونکہ مسئلہ سارا یہ ہے کہ اگر آپ نے سی پیک کے خلاف کھڑے ہونا ہے، سی پیک کو روکنا ہے اور اس نئے بڑے محاذ کو ختم کرنا ہے، تو پھر پاکستان اور انڈیا کی لڑائی جو ہے یہ ناگزیر ہوتی نظر آتی ہے. صحیح. بہت شکریہ. اوریہ مقبول جان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں.